मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ये वाक़या मैं अपने बहुत ही किसी करीबी का बयान करने लगी हूँ आप लोगों के सामने, जो कि अपने वालिदैन की कब्र पर जाकर दरूद शरीफ पढ़ते थे और उनका बहुत ज़्यादा दरूद पाक जो है वो पढ़कर उनको साले सवाब भी करते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़तन पेश करने के बाद। और इनको ये हमारे जो साले सवाब हम करते हैं उनको जाता भी है। तो वो कहते हैं एक दिन के वो शहर से बाहर गए हुए थे और उसी मजबूरी की वजह से वो अपने वालिदैन की कब्र पर नहीं जा सकते, तो उन्होंने कहा घर ही में जाकर दरूद शरीफ पढ़ लूँगा। अब जब घर पहुँचे तो कब्रिस्तान तो नहीं जा सके, थकावट बहुत थी। घर में इशा की नमाज़ पढ़ी, दरूद शरीफ पढ़ने लगे। अब क्योंकि उनका मामूल था कि अपने वालिदैन की कब्र पर जाकर पढ़ते थे, उनकी बड़ी बहन जो थी उन्होंने पूछा कि तुम रोज़ाना कब्रिस्तान दरूद पाक पढ़ने जाते हो, और वो ख़ास तादाद भी उनकी बड़ी बहन ने उनको बताई कि तुम कम से कम क्या इतना दरूद पाक पढ़ते हो। तो उन्होंने कहा हाँ, लेकिन आपको कैसे पता लगा कि मैं वालिदैन की कब्र पर जाकर दरूद शरीफ पढ़ता हूँ। तो उन्होंने कहा कि मैं असर की नमाज़ के वक्त मसरूफ़ थी किसी काम में, तो मुझे ऐसे लगा कि जैसे मेरे वालिद साहब की आवाज़ मुझे आई हो, और उन्होंने कहा कि आज जो मैं तुम्हारा नाम लिया, मैंने मेरे भाई का नाम लिया और कहा कि आज तुम देर से आओगे तो मैं जाकर दरूद शरीफ पढ़ूँ। तो कहती है मेरा जो वहम था वो फिर यकीन में बदल गया, और कहती है मैंने जाके कब्रिस्तान गई, वज़ू किया, जाके दरूद शरीफ पढ़ा। अब यहाँ पे ये बात क्या है कि हमारे वालिदैन को हमारा दरूद पाक मिलता है, ठीक है। नहीं कहते ना औलाद सदका जारिया है, आप किसी के लिए भी पढ़ें। मैं यहाँ पर एक और वाक़या बयान करना चाहूँगी आपको, बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का, पहले भी कर चुकी हूँ, दोबारा हवाले के लिहाज से कर देती हूँ कि बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जो थे, उनके पास एक औरत आई, इसने कहा मैंने बेटी को बहुत बुरे हाल में देखा है तो मैं परेशान हूँ क्योंकि उसके सो एंड सो फोर्थ पढ़े। तो उन्होंने कहा सदका खैरात करो ये वो। फिर कुछ टाइम बाद वो बच्ची खुद बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब में आई और बड़े अच्छे हाल में। तो उन्होंने कहा तुम्हारा ये मामला कैसे हुआ। तो उन्होंने कहा कि मेरा मामला ऐसे ही हुआ कि एक बंदा हमारी कब्रिस्तान के बाहर से गुजरा था, उसने हम सब पर दरूद पाक पढ़ के साले सवाब किया, तब से हमारा ये हाल है। तो आप तो बाहर से सिर्फ एक बार दफ़ा 2-3 दफ़ा दरूद पाक पढ़ देंगे, अगले का जो है वो मामला सेट हो जाएगा। तो इसलिए जब भी आप कब्रिस्तान के बाहर से गुजरें, आपको पता है कि कुछ कदम पे कब्रिस्तान है, कोशिश करें कि आप लोग 3 दफ़ा 7 दफ़ा जितना आपकी तौफीक हो सके उतना पढ़ के आप उन कब्रिस्तान वालों के लिए दुआ करें और उनको साले सवाब करें। देखिए यहाँ मैं एक और बात भी आप लोगों से कहूँगी कि देखें हमारे जो मामलात ज़िंदगी है, अगर आप हज़ार दफ़ा अपने वालिदैन को दरूद पाक पढ़ के नहीं बख्श सकते तो कम से कम पढ़ के बख्श दें जितना भी आप, और अल्लाह करे सबके वालिदैन हयात हों, सबसे पहली बात तो ये। लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत भी पढ़ें तो इंशाल्लाह जिनके नहीं हैं आप अपने रिश्तेदारों के लिए काम कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि सदका जारिया जाता है, और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कहा है कि कब्रों को हम सुना नहीं सकते लेकिन उन तक हमारा ये मामला ज़रूर जाता है। तो इसीलिए प्लीज़ इन मामलात की तरफ गौर करना है हमने, और हमने अपने प्यारों के लिए, आपके लिए तो थोड़ा सा टाइम है लेकिन आप उनके लिए पढ़ें। और एक बात याद रखिएगा, दुनिया मकाफ़ात अमल है, इस तरह आखिरत में भी आपको जब आप जाएंगे तो हो सकता है आपके लिए कोई पढ़े, और हो सकता है आपने इतना पढ़ा हो कि आपको ज़रूरत ही ना पड़े किसी के पढ़ने की, लेकिन अल्लाह ताला ने आपके जो आपने लोगों के लिए पढ़ा हो उसका आपको बहुत सवाब दे दिया हो। फिर इसी तरह एक दफ़ा ऐसा भी हुआ कि एक साहब थे, वो बहुत ज़्यादा हर शब जुमा, यानी जुमेरात की जब रात शुरू, शाम मगरिब का टाइम होता है, रात शुरू हो जाती है तो उसे शब जुमा कहते हैं। तो वो उस टाइम क्या करते थे कि वो 2 नफल पढ़ के जो हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है उनको बख्शे थे, उन मरहूमीन को जिनकी जो इस दुनिया से जा चुके हैं। तो उनको शायद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत हुई कि इतना तुम, जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यही दुआ करते थे ना अल्लाह ताला से कि मेरी उम्मत को बख्श दें। जब कोई इंसान ऐसे काम करे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए, यानी अपने लोगों के लिए ही वो कर रहा है, ठीक है, भी एहसास आना बहुत बड़ी बात है। तो उनको शायद मेरे ख्याल से ज़ियारत हुई थी ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अगर मैं गलत ना बताऊँ तो उन्होंने कहा कि इस अमल की वजह से आपको भी शायद उतना ही सवाब मिला है, अल्लाह ने आपको शायद बख्श दिया है, कुछ इस तरह के मामला थे। तो प्लीज़ ये हमारे लिए तो छोटी सी बात है, लेकिन वो लोग जो इस दुनिया से चले गए हैं, और अगर खुदा न ख्वास्ता, वैसे तो अल्लाह सबके साथ अच्छा मामला करेंगे, मुझे यकीन है अल्लाह ताला पे, लेकिन अगर कोई ऐसा है तो प्लीज़ आप उनके इस तरह का अमल करें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए भी आसानियाँ करेंगे। अगर आप अपने वालिदैन के लिए पानी का कुआँ नहीं लगवा सकते, मस्जिद में आप कुछ नहीं कर सकते, तो दरूद शरीफ ज़रूर आप पढ़िए।
اور سب سے بڑی چیز ایک اور چیز آپ کیا کر سکتے ہیں، درود پاک لکھ بھی سکتے ہیں. درود پاک لکھنے کے تو بہت سارے ثواب ہیں. میں کوشش کروں گی کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں کہ درود پاک جو ہے وہ لکھنے کا، جو لوگ کہتے ہیں زیر زبر کے ساتھ ہم لکھیں تو ان کا کیا معاملہ ہے. دیکھیں پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر آپ لوگ خط دیکھیں تو میں کوشش کروں گی اس کی تصویر میں شیئر کر سکوں، تو اس میں زیر زبر نہیں ہے. یہ زیر زبر ہمارے لیے آئی تھی، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ زیر زبر ڈالتے ہیں ویسی بات ہے اس کا بھی مزید ثواب ہے. تو اگر آپ درود پاک لکھ رہے ہیں زیر زبر کے بغیر لکھ رہے ہیں کوئی بات نہیں، آپ کوئی بھی درود پاک لکھیں. درود ابراہیمی لکھنا ہے وہ لکھیں، صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا ہے لکھیں. ایسی کتابیں جن کے اوپر اکثر اوقات سواد لکھا ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورا لکھ دیں. ایک ٹیچر کہتی ہیں کہ میں اسلامیات کی ٹیچر مجھے مقرر کر دیا، حالانکہ ان کا سبجیکٹ جو تھا وہ کوئی اور سائنس سبجیکٹ تھا، لیکن کہتے جب میں نے تعلیم کے بعد جب میں نے اپلائی کیا ٹیچر کے طور پہ تو مجھے انہوں نے اسلامیات کا سبجیکٹ بھی میرے سبجیکٹ کے ساتھ پکڑا دیا. کہتی مجھے بہت مزہ آیا پڑھانے کا. لیکن کہتی ہیں کہ جب میں ان کے پیپر چیک کرتی تھی بچوں کے، ظاہر ہے بچوں کو بورڈ والے کہتے ہیں جو سواد لکھ دیں، ٹھیک ہے، لیکن اب اس بارے میں کیا ڈبیٹ ہے میں اس بارے میں بات نہیں کروں گی. لیکن وہ ٹیچر کہتی ہیں کہ میں نے کیا کیا کہ میرے پاس ایک ہی پین تھا اس ٹائم، تو میں نے ہر بچے کے 40 کے قریب کہتی بچوں کے پیپرز تھے، اور کہتی ہر بچے کے پیپر کے اوپر جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سوالات وغیرہ نام تھا، کہتی میں نے وہاں صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیا. اب کہتی ہیں جب بچوں کو، کہتی میں نے تو اپنے ثواب کی نیت سے لکھا تھا، لیکن کہتی جب بچوں کو میں نے دیا تو ایک بچی میرے پاس آئی اور کہتی ہے کہ میم میں نے تو وہ پٹھانی بچی تھی اور وہ نا پٹھانی لہجے میں کہتی ہے کہ میں نے تو صلی اللہ علیہ وسلم بھی لکھا تھا، آپ نے میرے نمبر کیوں کاٹ لیا. نمبر ٹیچر نے کسی اور بات سے کاٹے تھے، وہ سمجھی شاید صلی اللہ علیہ وسلم نہیں لکھا. اور کہتی ہیں بچیاں وغیرہ کچھ ہنس بھی رہی تھیں کہ میم ایسے لگ رہا تھا جیسے آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم ہماری غلطی لکھ کے کاٹا ہو. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے، یہ میں نے اپنے لیے لکھا ہے، اسی لیے پلیز کلاس میں کوئی ایسا محسوس نہ کرے کہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے کس نیت سے لکھا ہے، میں نے اپنے ثواب کے لیے لکھا ہے، آپ لوگوں کے لیے نہیں. میں کہہ رہی کہ آپ لوگوں نے کیوں نہیں لکھا. اور پھر کہتی ہیں اگلی دفعہ میں نے دیکھا کہ جب دوبارہ بچوں نے پیپر دیا تو انہوں نے خود سے صلی اللہ علیہ وسلم لکھا تھا. سبحان اللہ. تو یہ دیکھیں صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیا کریں. اس کے علاوہ کاپیز بنایا کریں جہاں پہ آپ درود پاک لکھیں جب تک وہ لکھا رہے گا. اور پینسل سے نہیں لکھنا، آپ نے انک پین سے بھی نہیں لکھنا، اچھے موٹے مارکر سے. کیوں میں کہہ رہی ہوں انک وغیرہ سے نہیں لکھنا، بال پین سے لکھ سکتے ہیں آپ، کیونکہ یہ مٹتا اتنی جلدی نہیں ہے، ٹھیک ہے. سفر پہ اگر آپ لوگوں کا بہت فریکوینٹ آنا جانا ہے تو چھوٹی سی ڈائری رکھ لیں اپنے پرس میں یا اپنے سامان میں جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اس کی بے ادبی بھی نہ ہونے دیں، زمین پہ نہ گرنے دیں، کسی ایسے سامان میں نہ رکھیں، ہینڈ کیری ہے اس میں رکھ لیں. پھر اسی طرح ایک واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ ایک بہن کا کہ وہ کہتی ہے کہ ہمارا، میں نے پہلے بھی خیر ایکسپلین کیا تھا کہ وہ اسی طرح درود پاک لکھتی تھیں تو ان کا ایک بیگ تھا جو کہیں رہ گیا تھا، ان کو پتہ نہیں چل رہا تھا کہاں رہ گیا ہے. تو انہوں نے، جو ان کے ساتھ تھے ان کے لوگ، انہوں نے کہا کہ پریشان نہیں، ان کو پتہ تھا کسی ایک کو کہ اس میں درود پاک کی ڈائری ہے، تو انہوں نے کہا کہ پریشان نہ ہو، بیگ کہیں نہیں جاتا کیونکہ اس میں درود شریف کی ڈائری لکھی. اور ویسا ہی ہوا، وہ درود پاک سکون سے ان کے پاس وہ بیگ آ گیا جس میں درود پاک کی ڈائری بھی تھی. تو یہ فضل کرم ہے جب تک کہ لکھا رہے گا. آپ ایون لکھ کر درود پاک صالح ثواب کر سکتے ہیں. اور ایک بات میں آپ سب سے کہوں گی کہ جب آپ درود پاک پڑھ کر دعا مانگیں تو پہلے آپ لوگ اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، جہاں پہ سورۃ الفاتحہ پڑھ لیں، فاتحہ نہیں سورۃ الفاتحہ پڑھ لیں. اس کے علاوہ درود پاک ایک دفعہ دوبارہ پڑھیں، درود ابراہیمی، اور پھر اس کے بعد دعا کریں. تو کہتے ہیں ہر دعا قبول ہوتی ہے، لیکن جب آپ دعا کریں نا تو سب سے پہلے یہ کہیں گے یا اللہ جو بھول چوک ہو گئی ہو، ویسے تو ہر کسی کے دعا کرنے کا اپنا سٹائل ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی تعریف یہ لازماً کرنا ہے. پھر اس کے بعد جو بھی آپ کا سٹائل ہے آپ وہ کریں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پاک پڑھنے جو بھی آپ نے پڑھا ہے آپ کہیں یا اللہ اس میں جو غلطی ہوگی اسے معاف کریں. پھر اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ٹھیک کر کے درود پاک بھیج دیں، اور اللہ تعالیٰ ٹھیک بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کین ڈو اینی تھنگ، اللہ تعالیٰ تو کن فیکون کے مالک ہیں، تو وہ اچھے طریقے سے پھر آپ کا معاملہ ہو. چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.